हेलो दोस्तों, आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल हॉरर स्टोरीज़ विद अली पर दिल से खुश आमदीद है। मेरा नाम अली ख़ान है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ कहीं भी है, खुश, पुरसुकून और मुस्कुराते हुए ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। इस चैनल पर आपको सुनने को मिलेंगी खौफनाक, पुरअसरार और सनसनीखेज़ कहानियाँ। कुछ वो कहानियाँ जो लोगों के साथ सच में पेश आईं और कुछ मेरे अपने ज़ाती तजुर्बात पर मबनी होंगी। मेरी आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि मेरे इस सफ़र में मेरा साथ दीजिए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो नाजरीन, चलते हैं आज की कहानी की तरफ। आज की कहानी का उन्वान है लाहौर का खौफनाक अस्पताल। आइए शुरू करते हैं। पुराने लाहौर की तंग और नमी से भरी गलियों में सदियों पुराने राज दफन हैं। इन्हीं गलियों के बीचों बीच एक इमारत खड़ी है जिसे लोग खौफनाक अस्पताल के नाम से जानते हैं। कभी वहाँ जिंदगी की चहल पहल थी, बच्चों की हंसी गूंजती थी, मरीज आते और शिफा पाकर वापस जाते थे। मगर अब वहाँ सिर्फ खामोशी, वीरानी और गूंजती हुई आहें बाकी रह गई हैं। कहा जाता है कि यहाँ एक डॉक्टर हाशिम कुरैशी काम करता था, जिसने इंसानों पर ख़तरनाक तजर्बात शुरू किए। वो हमेशा कहता था, मैं मौत को हरा दूंगा, मगर उसके तजर्बे उल्टे बढ़ गए। एक रात पूरा वार्ड आग में जलकर राख हो गया। दर्जनों मरीज जान की बाजी हार गए, मगर उनकी लाशें आज तक नहीं मिली। एक तूफानी जुमे की रात 4 दोस्त ज़ारा, रियाज, आदिल और महक ने अपनी हिम्मत आजमाने का फैसला किया। ज़ारा सबसे ज़्यादा डरी हुई थी। ये जगह बदनाम है, लोग कहते हैं वहाँ से कोई वापस नहीं आता। रियाज हंसा, कहानियाँ हैं बस, आज देखते हैं असल में क्या है। बारिश तेज हो रही थी। वो अस्पताल के गेट के सामने पहुंचे। बिजली की चमक ने दीवारों पर खून जैसे धब्बे दिखाए। हवा में एक बोसीदा सी बू थी, जैसे पुराना खून अब भी जमीन में जिंदा हो। अंदर दाखिल होते ही हवा में एक अजीब दबाव था, जैसे किसी ने उनके इर्द गिर्द जाल बुन दिया हो। हर कमरा खाली, मगर लगता था कोई सांस ले रहा हो। फर्श पर पुरानी व्हीलचेयर अटकी हुई थी जो खुद ब खुद हिलने लगी। ज़ारा ने सरगोशी सुनी। ज़ारा, तुम वापस क्यों आए? वो चौंकी। किसने कहा? किसी ने सुना। रियाज ने हंसते हुए कहा, चलो बेसमेंट देखते हैं, वहीं सब भूत रहते हैं। आदिल ने टार्च ऊंची की। जीना अंधेरे में गायब हो रहा था। नीचे जाते ही फ़ज़ा बदल गई। पानी के घड़े, दीवारों पर खून से बने दायरे और अजीब सा जुमला लिखा था, हम जिंदा हैं मगर मर चुके हैं। एक पुरानी फाइल ज़मीन पर गिरी थी। पेशेंट नंबर 47, ज़ारा मुल्क, डाइट डेयरिंग ऑपरेशन। ज़ारा का रंग उड़ गया। ये मेरा नाम है? रियाज ने फाइल फाड़ दी। इसी लम्हे रोशनी बुझ गई। टक टक टक। पाँव की आवाज़ें सुनाई दी। साए लंबे होकर दीवारों पर चढ़ने लगे। एक दरवाज़ा खुद बंद हुआ। अंदर से आवाज़ आई, डॉक्टर हाशिम आपसे मिलना चाहते हैं। बेसमेंट के आखिरी कमरे में एक पुरानी लेबॉर्ट्री थी। मेज़ पर जंग आलूद सरंजे, टूटे हुए जार्स में स्याह माए और तस्वीरें जिनमें मरीज हंस रहे थे, मगर अगली तस्वीर में सब लाशों में बदल गए थे। एक जली हुई फाइल मिली, प्रोजेक्ट जी, रायनिमेशन अटेम्प्ट नंबर 3, फेल। सब्जेक्ट स्क्रीम्ड फॉर 7 मिनट्स बिफोर साइलेंस। आदिल ने कहा, ये पागल था। अचानक लाइट फ्लैकर हुई और एक साए ने शक्ल ली। डॉक्टर हाशिम नमूदार हुआ।
سفید کوٹ خون میں لت پت، آنکھیں کھوکھلی اور آواز گونجدار، میں نے انہیں مارا نہیں، میں نے انہیں بچایا تھا۔ دیواروں سے خون بہنے لگا، زمین جیسے سانس لینے لگی۔ ہمیں جانا ہوگا، ریاض چلایا، مگر دروازے بند تھے۔ ہر دروازہ خود بخود واپس بند ہو جاتا۔ زارا غائب ہو گئی۔ عادل اور مہک رو پڑے۔ وہ کہاں گئی؟ پیچھے سے زارا کی آواز آئی، مگر سرد، غیر انسانی۔ میں یہاں ہوں۔ وہ مڑے اور زارا سامنے کھڑی تھی، مگر آنکھیں مکمل سیاہ، چہرے پر خون کی لکیر۔ وہ میرے اندر آ گیا ہے۔ ڈاکٹر ہاشم کی ہنسی گونجی۔ پورے وارڈ میں چیخیں، مریضوں کی کراہیں، بلب ٹوٹنے کی آواز، چر۔ دیوار پر سایہ بننے لگا۔ چاروں دوست، مگر ایک سایہ زیادہ تھا۔ راہداریاں اب خود گھوم رہی تھیں، ہر دروازہ کسی نئی ہولناک جگہ کھولتا۔ ایک آپریشن تھیٹر جہاں اوزار خود حرکت کر رہے تھے۔ ریاض نے پیچھے دیکھا، ایک نرس کی لاش چلتی ہوئی ان کے پیچھے آ رہی تھی، اور اس کے ہاتھ میں وہی سرنج تھی جس میں سیاہ مائع بھرا تھا۔ یہ ختم نہیں ہوگا، مہک نے روتے ہوئے کہا، کوئی راستہ نہیں ہے۔ مگر ریاض نے کہا، اوپر کی لفٹ۔ وہ بھاگے۔ لفٹ کے اندر صرف سائے تھے، مگر انہوں نے بٹن دبایا۔ لفٹ بند ہوئی اور اندر آواز آئی، چھت نہیں، قبرستان۔ لفٹ سیدھی اوپر نہیں، نیچے گئی اور کھلی ایک بڑے مورگ میں۔ لاشیں حرکت کرنے لگیں۔ ایک لاش نے ریاض کا ہاتھ پکڑا، تم ابھی زندہ ہو؟ آؤ ہمارے ساتھ۔ بجلی کی چمک کے ساتھ لفٹ دوبارہ چلی۔ ریاض نے زور سے سٹاپ دبایا، دروازہ کھلا اور وہ سب کسی طرح چھت تک پہنچ گئے۔ بارش میں لاہور کی روشنییں چمک رہی تھی۔ نیچے ہسپتال سیاہ دھند میں ڈوبا ہوا تھا۔ انہوں نے سانس لی، مگر پیچھے سے زارا کی آواز آئی، تم کیوں جا رہے ہو؟ میں تو ابھی بھی نیچے ہوں۔ انہوں نے نیچے جھانکا اور دیکھا، ہسپتال کی کھڑکی میں چاروں کے سائے نظر آ رہے تھے۔ چاروں، مگر وہ تین تھے۔ کچھ سال بعد لاہور کے نوجوانوں میں ایک نیا ٹرینڈ شروع ہوا، گھوسٹ چیلنج، سٹی آف بلڈ ہاسپٹل۔ کئی یوٹیوبرز وہاں گئے، مگر واپس نہ آئے۔ پولیس جب وہاں پہنچی تو کیمرہ ملا، جس میں آخری فریم یہی تھا، ڈاکٹر ہاشم کھڑا ہے اور پیچھے دیوار پر لکھا ہے، ہم ابھی بھی علاج کر رہے ہیں۔ لوگ آج بھی کہتے ہیں کہ بارش کی راتوں میں پرانے لاہور کی کسی گلی سے وہی سرگوشی سنائی دیتی ہے، زارا یہاں آ۔ اور اگر آپ رک جائیں، پیچھے مڑ کر دیکھیں، تو کوئی سفید کوٹ پہنے شخص آپ کے پیچھے کھڑا ہوگا، آہستہ سے کہتا ہوا، آؤ، علاج ابھی مکمل نہیں ہوا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر واقعی مزہ آیا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کیونکہ آپ کا ایک لائک ہمیں مزید ایسی خوفناک اور سنسنی خیز کہانیاں بنانے کا حوصلہ دیتا ہے۔ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں، ہمیں جان کر خوشی ہوگی کہ آپ کو کہانی کا کون سا حصہ سب سے زیادہ پسند آیا۔ اور ہاں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ساتھ ہی بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ جب بھی نئی کہانی آئے سب سے پہلے اطلاع آپ تک پہنچے۔ شکریہ دوستو، اگلی کہانی تک کے لیے اللہ حافظ۔